बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मरियम अफसल के चैनल में आपको खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी और स्वीट सी मीठी सी रेसिपी लेके आई हूँ। वो है बादामी बर्फ़ी। बहुत ही इजी है और सिंपल है, तो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 2 लीटर फ्रेश मिल्क लिया है मैंने, और हाई फ्लेम पे इसको मैं बॉईल कर लूँगी। और साथ ही मैंने एक बाउल में बादाम लिए हैं और कुछ पिस्ते लिए हैं जो इसमें हम ऐड करेंगे और कुछ डेकोरेट करेंगे। तो दूध में बॉईल आना स्टार्ट हो गया, देख सकते हैं आप कितना अच्छा बॉईल आ गया है। और अब मैं थोड़ी फ्लेम लो कर दूँगी और लो फ्लेम पे इसको पकाऊंगी। तो दूध को यहाँ पकते हुए 5 मिनट्स हो गए हैं, और अब मैं फ्लेम थोड़ी सी हाई कर दूंगी। और हाई फ्लेम पे मैं मुसलसल चमचा हिलाती जाऊंगी, और साइड्स पे जो मलाई आएगी वो अंदर डालती जाऊंगी और मिक्स करती जाऊंगी। 5 मिनट्स ऐसे ही हाई टू मीडियम फ्लेम पे हम मुसलसल चमचा हिलाते जाएंगे, और मलाई जो साइड से आएगी वो हम मिक्स करते जाएंगे और दूध में ऐड करते जाएंगे। इससे हमारी बड़ी अच्छी और बड़ी सॉफ्ट सी बर्फ़ी रेडी होगी। ये प्रोसेस हम 5 मिनट्स करेंगे और दोबारा से फ्लेम को लो कर देंगे। अब लो फ्लेम पे दूध पक रहा है, और साथ ही मैंने बादामों की कटिंग स्टार्ट कर दी है। बादामों को मैं बारीक बारीक स्लाइसिस में काट लूँगी। ऑलमोस्टली बादामों की कटिंग कंप्लीट हो गई है, और दूध को भी पकते हुए 5 मिनट्स हो गए हैं, और बादाम भी सारे कट चुके हैं। अब दूध देखते हैं हम। दूध में अच्छी सी मलाई आ गई है, और सेम वही प्रोसेस करेंगे। अब दोबारा से मलाई को दूध में मिक्स करते जाएंगे और मुसलसल चमचा हिलाते जाएंगे। और यहाँ फ्लेम को मैं दोबारा से थोड़ा सा हाई कर दूंगी। हाई टू मीडियम फ्लेम पे दूध को मैं पका रही हूँ और मुसलसल चमचा हिलाती जा रही हूँ। और यहाँ मैंने पिस्ते भी काट लिए हैं, और दूध को भी पकते हुए 10 to 15 मिनट्स हो गए हैं, और अब दूध हाफ़ हो गया है। इसमें मैंने हाफ़ कप चीनी ऐड की है, और 1 टीस्पून इलायची पाउडर ऐड किया है, और इसको अब मैं मिक्स करूँगी। और लो फ्लेम पे थोड़ा पकाऊंगी इसको अभी मैं। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी इसमें मिक्स हो गई है। अब दोबारा से मैं थोड़ी सी फ्लेम हाई कर दूंगी। हाई टू मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही दूध को थोड़ा बॉईल आने दूंगी, और जब थोड़ा बॉईल आ जाएगा दोबारा से इसको मिक्स करूँगी, और जो मलाई आ जाएगी उस मलाई को हम दूध में ऐड करते जाएंगे। फ्लेम हाई टू मीडियम ऐसे ही करते जाएंगे, और 5 मिनट्स ऐसे ही दूध को हम पकाते जाएंगे, ताकि जो भी मलाई आ रही है साथ के साथ दूध के अंदर मिक्स होती जाए, और दूध भी हमारा थिक होता जाए जल्दी से। दूध में दोबारा से बॉईल आ गया है, और अब मैं फ्लेम थोड़ी लो कर दूंगी। लो फ्लेम पे इसे मैं 10 मिनट्स के लिए पकाऊंगी। तो मिलते हैं 10 मिनट्स के बाद। 10 मिनट्स के बाद फ्लेम लो है, और अब मैंने मैदा लिया है 1/2 टेबल स्पून, और दूध लिया है मैंने 1/2 कप। तो इसमें अब मैं मैदा ऐड करूँगी, और अच्छे तरीके से इसको पहले मैं मिक्स कर लूँगी दूध में। और दूध मैंने फुल क्रीम वाला लिया है, और इसमें मैदा मिक्स कर रही हूँ।
اور جب آپ نے اس پیسٹ کو دودھ میں ایڈ کرنا ہے تو اس ٹائم ہم فلیم کو بالکل لو رکھیں گے، ہائی نہیں رکھیں گے۔ تو اب میں اس میں ایڈ کر دوں گی یہ، اور لو فلیم پہ ہی، لو ٹو میڈیم فلیم پہ ابھی میں اس کو پکا رہی ہوں۔ 5 منٹس ایسے ہی میں لو ٹو میڈیم فلیم پہ اس کو پکاتی جاؤں گی، اور اس کے بعد میں ہائی کر دوں گی فلیم۔ اب ہائی فلیم پہ ایسے ہی 10 منٹس اس کو میں پکاؤں گی، اور ایسے ہی بلائی اس میں مکس کرتی جاؤں گی اور پکاتی جاؤں گی۔ 10 منٹس لازمی اس کو اسٹیج پہ ہم پکائیں گے۔ 10 منٹس پکانے کے بعد جو پستے میں نے کاٹے تھے، پستے اور بادام، ان کو میں اس میں ایڈ کر دوں گی۔ یہ جو باریک میں نے کیے تھے ایک سائڈ پہ، وہ میں نے ایڈ کیے ہیں ابھی اس میں، اور اس کے علاوہ تھوڑے سے جو موٹے موٹے ہیں وہ بھی تھوڑے تھوڑے سے میں اس میں بادام ڈال دوں گی، اور تھوڑے سے بادام ڈیکوریٹ کروں گی بعد میں، اور تھوڑے سے پستے اس میں ڈال دوں گی۔ جو دودھ ہے وہ بہت زیادہ تھک ہو گیا ہے، اور اسے میں نے 15 to 20 منٹس لو فلیم پہ پکایا تھا۔ پستے بادام ڈالنے کے بعد 20 منٹس میں نے میکسیمم لو فلیم پہ پکایا ہے، اور اس کے بعد اس کی تھکنیس اب آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ابھی بھی یہ اتنا تھک نہیں ہوا جتنا ہمیں برفی کے لیے چاہیے۔ اب پھر اسے 10 منٹس میں ایسے ہی تھوڑی سی لو فلیم کر دوں گی، اور پھر اس کو ایسے ہی پکاؤں گی۔ اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کافی تھک ہو گیا ہمارا پیسٹ، اور اب ہمیں بالکل لو فلیم رکھنی ہے، اور مسلسل ہمیں چمچہ ہلاتے جانا ہے اس میں، تاکہ ہمارا یہ پیسٹ ساتھ نہ لگ جائے۔ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ ہمارا۔ اس سٹیج پہ ہم مسلسل چمچہ ہلائیں گے، اور فلیم بالکل لو رکھیں گے۔ اب اس پیسٹ کو میں مزید نہیں پکاؤں گی، فلیم بند کر دوں گی، اور اسے تھوڑی دیر ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھوں گی۔ اور یہاں ایک پین میں نے ایلومینیم فائل کور لگایا ہے، اور اس میں اب میں یہ پیسٹ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالتی جاؤں گی۔ اگر آپ کے پاس بٹر پیپر ہے تو وہ زیادہ بیسٹ ہے، وہ رکھ لیں، اور اس کے اوپر یہ پیسٹ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالتے جائیں اور اسپریڈ کرتے جائیں۔ اب سارے پیسٹ کو میں ایسے اسپریڈ کر لوں گی اس کے اوپر۔ تھوڑی سی موٹی لیئر رکھوں گی، پتلی نہیں رکھوں گی زیادہ، اور جو پستے اور بادام میں نے کاٹے تھے وہ اس کے اوپر سارے میں اسپریڈ کر دوں گی، اور اس کے بعد چمچ سے تھوڑا سا پریس کر دوں گی۔ اور اسے میں 5 گھنٹے کے لیے نارمل ٹمپریچر پہ باہر ٹھنڈا ہونے کے لیے اس پیسٹ کو رکھ دوں گی، اور اس کے بعد کٹنگ کروں گی۔ تو یہ پیسٹ ٹھنڈا ہو گیا تھا، اور اب میں اس کی کٹنگ کر رہی ہوں باریک۔ اس کو میں 4 سلائسز میں اس کو میں نے کاٹ لیا ہے، اور یہ ہماری برفی بالکل پرفیکٹ ریڈی ہے۔ اور ان پیسز کو میں اس ٹرے میں پھیلا لوں گی، اور دوبارہ سے اس کی چھوٹے چھوٹے سلائسز میں کٹنگ کر لوں گی۔ تو برفی ریڈی ہے۔ امید ہے مجھے کہ آپ کو میری یہ ریسیپی بہت اچھی لگی ہوگی۔ تو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اور نیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اور اگر آپ ٹرائی کریں تو ضرور کمنٹس کر کے بتائیے گا مجھے کہ کیسی بنی آپ کی بھی برفی۔ تو ملیں گے ایک اور ریسیپی کے ساتھ، اجازت دیجیے مجھے۔ اللہ حافظ۔